बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कल की वीडियो में हमने आपको बताया था कि इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान जंग ख़त्म नहीं हुई बल्कि एक बहुत बड़ी जंग शुरू हो गई है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हज़ारों की तादाद में यहूदी आज नेतन्याहू के घर के बाहर एहतजाज करते रहे और फ्लाइट्स खुलते ही यहूदी किस तरह से इसराइल छोड़कर भाग रहे हैं। फिर आपको बताएंगे कि अब इसराइल एक नया एयर डिफेंस सिस्टम लेकर आया है जिसका नाम है आयरन बीम, और ये क्या नया ड्रामा है इसके बारे में भी आपको बताएंगे। और फिर आपको बताएंगे कि हमास ने अब खुलकर बता दिया है कि ईरान का इस जंग में क्या रोल था, और ईरान खुद भी अब खुलकर सामने आ गया है। फिर आपको बताएंगे कि अब दोनों तरफ से एक नई कशीदगी शुरू हो चुकी है और सीज फायर के मुआहदे को एक रद्दी का टुकड़ा समझा जा रहा है। हमास का लीडर क्या कह रहा है और इसराइल का डिफेंस मिनिस्टर क्या कह रहा है, और रूसी सदर ने आज बड़ी ज़बरदस्त वार्निंग दी है कि जिसने एग्रेशन दिखाई उसके दांत तोड़ दिए जाएंगे। ये उसने सिर्फ इसराइल को नहीं अमेरिका को भी कहा है कि अब जंग हुई तो रूस जंग करेगा। और सबसे आखिर में आपको बताएंगे कि मोदी जी इसराइल की शिकस्त पर आज रो पड़े और पूरी दुनिया में उनका मजाक उड़ाया जा रहा है। तो डिटेल्स में जाते हैं उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। इसराइली अवाम अपने वज़ीर आज़म नेतन्याहू को ब्लेम कर रही है। इसराइल की जितनी भी बेइज्जती हुई है, उसकी जितनी भी रुसवाई हुई है, जिस तरह से पूरी दुनिया में इसराइल के खिलाफ एहतजाज हुए हैं, इसराइल पर थू थू की गई है और इसराइल का जो नुकसान हुआ है, और फिर आखिर में इसराइल को जिस तरह से शिकस्त तस्लीम करनी पड़ी है, सीज फायर का मुआहदा करना पड़ा है। हमने आपको जंग के तीसरे और चौथे रोज ही दो रिपोर्ट्स बताई थी। दो अमरीकी रिपोर्ट्स थी जिनमें बताया गया था, एक में बताया गया था कि इसराइल ने मिस्र के साथ रब्ता किया है कि सीज फायर का मुआहदा करवा दो, और दूसरी भी पूरी रिपोर्ट थी अल जजीरा की जिसमें बताया गया था कि नेतन्याहू सीज फायर के लिए दिन रात कोशिशें कर रहा है। और अब जब सीज फायर का मुआहदा हुआ तो उससे एक दिन पहले बाइडन से कहलवाया गया कि तुम हम पे जोर डालो, और फिर उसे कहा गया कि नहीं, हम तो आपकी बात नहीं मानेंगे, सीज फायर नहीं करेंगे, और फिर सीज फायर का मुआहदा कर दिया। एक ड्रामा रचाया गया ताकि फेस सेविंग हो जाए, ताकि इज्जत रह जाए कि हमने तो आलमी प्रेशर में आके सीज फायर का मुआहदा किया है। लेकिन दुनिया सब कुछ जानती है, दुनिया पर इसराइल के पोल भी खुल गए हैं, दुनिया पर इसराइल का जो खौफ था वो भी उतर गया है। भले हुकूमतें इसराइल के साथ हों लेकिन अवाम अब इसराइल को दरिंदा मानते हैं। तो इसराइली अवाम ने एहतजाज किया, नेतन्याहू से इस्तीफे का मुतालबा किया और कहा कि तुमने इसराइल को जो रुसवाई दी है ये अपने मफाद के लिए दी है, अपनी करप्शन बचाने के लिए दी है, अपना इक़्तिदार बचाने के लिए दी है। और जब से फ्लाइट्स खुली हैं इसराइल छोड़कर भाग रहे हैं, और जो नहीं भाग रहे वो अपने मजहबी मकामात पर छुपे हुए हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि हालात अभी सही नहीं हुए बल्कि मजीद कशीदगी की तरफ जा रहे हैं। और वो ये भी जानते हैं कि मुसलमान कभी मुकद्दस मकामात पर हमला नहीं करता, भले वो किसी भी मजहब के हों। ये काम सिर्फ ज़ायनिस्ट या हिंदुत्व वाले ही कर सकते हैं। अब इसराइल जो पूरी दुनिया को कहता था कि मेरे पास एयर डिफेंस सिस्टम है, हमारा आयरन डोम, इसने पूरे इसराइल को एक छतरी की तरह से प्रोटेक्ट किया हुआ है, यहाँ कोई मिसाइल इंटर भी नहीं हो सकता। इंतहाई नाकिस क्वालिटी के रॉकेट्स और ड्रोन्स इनके आयरन डोम को बुरी तरह से नाकाम बनाते रहे। आपको याद होगा कुछ दिन पहले नेतन्याहू ने कहा था कि आयरन डोम के लिए ये पॉसिबल ही नहीं है कि एक ही वक्त में तमाम रॉकेटों को बचा सके। आज वो कह रहा है कि नहीं, आयरन डोम ने तो बचाया है, एक भी रॉकेट नहीं गिरने दिया। सारी दुनिया बैठकर लाइव देखती रही है कि क्या होता रहा। दुनिया इतनी बेवकूफ़ नहीं है जितना आप समझते हैं। और फिर आयरन डोम अगर एक मिसाइल को या रॉकेट को रोकता है तो उस पर $1,00,000 तक का खर्चा आता है। भले उस रॉकेट ने जहां गिरना है वो $100 का नुकसान भी ना करे। तो असल बात यह है कि इसराइल भी भारत की तरह पूरी दुनिया के सामने एक्सपोज हो चुका है कि ये तो झूठी ताकत बने हुए थे, ये तो कागजी शेर हैं। उस खौफ को और उस इज्जत को बरकरार रखने के लिए अब ये आयरन बीम डिफेंस सिस्टम को लॉन्च करने जा रहे हैं। इसको आप एक नया ड्रामा ही समझिए, क्योंकि आप तो कहते थे कि ये तो अमेरिकन पैट्रियट और रशियन S-400 मिसाइल सिस्टम से भी बेहतर है, तो फिर अब आपको दूसरा लाने की ज़रूरत क्यों पड़ रही है। अगली खबर यह है कि हमास के लीडर ने पूरी दुनिया के सामने बता दिया है कि हमें ईरान ने असलहा दिया था और उन्होंने ईरान का बाकायदा शुक्रिया अदा किया है।
اور یہ یاد رکھیں کہ ایران کی مرضی کے بغیر حماس کا لیڈر یہ بیان نہیں دے سکتا تھا۔ ایران خود دنیا کو بتانا چاہتا تھا کہ یہ جو فتح ہوئی ہے اس کے پیچھے میرا بھی ہاتھ ہے۔ اور پھر ایران نے ایک اتنا زبردست ڈرون بنایا ہے جو 2000 کلومیٹر تک پرواز کر سکتا ہے اور 35,000 فٹ کی بلندی پر، اور 13 بامبز کو اٹھا سکتا ہے ایک وقت میں۔ اور اس ڈرون کا نام انہوں نے رکھا ہے غزہ، اور کہا ہے کہ یہ غزہ میں استعمال ہوگا زائنسٹ کے خلاف۔ کھل کر ایران میدان میں آ چکا ہے۔ اگلی خبر یہ ہے کہ اسرائیل کے ڈیفنس منسٹر گینٹس نے آج چینل 12 کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ سیز فائر کا معاہدہ گیا بھاڑ میں، ہم حماس کے لیڈرز کو اسی طرح ڈھونڈ ڈھونڈ کر مارتے رہیں گے اور محمد دائف کو ہم نہیں چھوڑیں گے۔ اور اینکر نے کہا کہ یہ معاہدہ آپ کب ختم کر سکتے ہیں، تو انہوں نے کہا ڈیپینڈ کرتا ہے، ہو سکتا ہے آج ہی ختم ہو جائے۔ محمد دائف حماس کا وہ لیڈر ہے جو معذور ہے، اور اس معذوری میں وہ اس جنگ کو کنٹرول کرتا رہا۔ آج فلسطینیوں نے محمد دائف کا ہاتھ چوما، ان کا ماتھا چوما، انہوں نے اس کے گھر پر بھی میزائل مارا، اس کو ڈھونڈ نہیں سکے، اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکے۔ اب کہہ رہے ہیں کہ اسے تو ہم مار کے چھوڑیں گے، سیز فائر کا معاہدہ گیا بھاڑ میں۔ تو مار لیتے، معاہدہ کیا ہی کیوں؟ دوسری طرف حماس نے کہا ہے کہ ہمارے ہاتھ ٹریگر پہ ہیں، ہماری انگلیاں ٹریگر پہ ہیں، سیز فائر کا معاہدہ تو ہو گیا ہے لیکن ہماری انگلیاں ٹریگر پہ ہیں، کسی بھی وقت ٹریگر چل سکتا ہے۔ اور خوف ان کو اتنا ہو گیا کہ امریکہ سے اینٹنی بلنکن نے فلسطین کے صدر محمود عباس کو ٹیلی فون کیا اور انہیں کہا کہ سیز فائر کے معاہدے کی خلاف ورزی نہیں ہونی چاہیے، حالانکہ اس بیچارے کا کام ہی کیا ہے حماس کے ساتھ۔ سیز فائر کا معاہدہ تو آپ نے حماس کے ساتھ کیا ہے، فلسطین کے صدر کے ساتھ تو نہیں۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے آج فل ایگریشن دکھائی ہے۔ پوٹن نے کہا کہ یہ جو دنیا میں بدامنی پھیلائی جا رہی ہے، انہوں نے یوکرائن کا بھی حوالہ دیا، فلسطین اور اسرائیل کا بھی حوالہ دیا، ہم جانتے ہیں کہ یہ ہمارے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں، اس پورے خطے کے خلاف، اور خاص طور پر روس کے اقتدار کے پیچھے پڑے ہیں، یعنی ولادیمیر پوٹن کے اقتدار کے پیچھے، اور روس کو کمزور دیکھنا چاہتے ہیں۔ یہ جتنی کشیدگیاں ہوتی ہیں، جتنی جنگیں ہوتی ہیں، یہ ایک سازش کا حصہ ہیں، اور ہم جانتے ہیں کہ اس سازش کا الٹیمیٹ ٹارگٹ کیا ہے، اور وہ تو ہم بھی جانتے ہیں، ان کا الٹیمیٹ ٹارگٹ ہے روس اور چین، اور اس کے بعد ایران اور پاکستان۔ تو ولادیمیر پوٹن نے کہا کہ اب اگر کسی نے ایگریشن دکھانے کی کوشش کی یا ہمارے خلاف کچھ بھی کرنے کی کوشش کی، ہم اس کے دان توڑ دیں گے، اور اب اگر جنگ لڑی گئی تو پھر اس جنگ میں روس لڑے گا، اور دنیا اس بات کو یاد رکھے کہ یہ تیسری جنگ عظیم ہوگی، یہ تباہی ہوگی پوری دنیا کے لیے۔ تو جو سازشیں کر رہے ہیں ان کو یہیں پر رک جانا چاہیے۔ اوپن الفاظ میں امریکہ کو اور اسرائیل کو وارننگ دی ہے کہ بس کر دو، نہیں تو اب روس خود جنگ لڑے گا، اور آپ جانتے ہیں کہ روس بیٹھا ہوا تھا تیار۔ یہ تو اسرائیل کی قسمت اچھی تھی کہ اس نے سیز فائر کا معاہدہ کر لیا، بڑے بڑے تیار بیٹھے تھے، صرف انتظار میں تھے کہ پہلے ایک آگے بڑھے۔ فلسطین میں جو مسلمانوں کے حالات تھے، ان حالات میں کافی دنوں سے مسکرانا بہت مشکل ہو گیا تھا، لیکن آج جو ہم آپ کو خبر بتائیں گے وہ سن کر آپ کے چہرے پر مسکراہٹ ضرور آئے گی۔ آج بھارت کے پردھان منتری شری مودی جی اسرائیل کی ڈیفیٹ پر رو پڑے، اسرائیل کی شکست پر رو پڑے، ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور پھر انہوں نے بھارت میں کووڈ-19 کی وجہ سے پیدا ہونے والی صورتحال کا بھی تذکرہ کیا، اور اس میں بھی بتایا کہ اسرائیل نے ہمارا کتنا ساتھ دیا تھا۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ آنسو کیوں آئے؟ کیا یہ دکھایا جا رہا تھا اسرائیل کو جو ان سے ناراض ہو چکا ہے؟ اسرائیل نے بھارت کو کہا تھا کہ تم پاکستان کو انگیج کرو، بھارت نے اس کی بات نہیں مانی تھی، تو تب سے اسرائیل اور بھارت کی ناراضی چل رہی ہے۔ یا پھر مودی کو زائنسٹ نظریے کی شکست پر رونا آ رہا تھا، کیونکہ زائنسٹ اور ہندوتوا کا نظریہ تو ایک ہی ہے کہ مسلمانوں کو ختم کرنا ہے، اور شروعات بھارت سے ہوئی تھی کہ تم شروع کرو، تم کشمیر پر کرفیو لگاؤ، آرٹیکل 370 کا خاتمہ کرو، مسلمانوں سے ان کی شناخت چھین لو، اور دیکھتے ہیں کہ مسلم امہ کیا کہتی ہے، ان کا کیا ریئیکشن آتا ہے۔ اسی لیے مودی نے سعودی عرب کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا تھا، اور وہ مل گیا، اور ان کو لگا کہ یہ کامیاب ہو گئے ہیں، ان کو سمجھ آ گئی کہ مسلمانوں کی جانیں جاتی جائیں، مسلم امہ کچھ نہیں کرنے والی، چلو مقدس مقامات پر ٹرائی کرتے ہیں، کیونکہ اصل ٹارگٹ تو مقدس مقامات ہیں، چلو بابری مسجد سے شروع کرتے ہیں، اس میں بھی مودی کامیاب رہا۔ پھر اصل گیم شروع ہوئی اور اسرائیل کی باری تھی، وہاں پر بھی ظلم شروع ہو گیا، کوئی نہیں بولا،
उन्होंने भी नेक्स्ट स्टेप उठाया और मस्जिद अक्सा में घुसने की कोशिश की। उसके बाद जो इसराइल का हाल हुआ तो हिंदुत्व और ज़ायनिस्ट का जो नज़रिया था, इनकी जो प्लानिंग थी वो नाकाम हो गई, वो इनको फिलहाल रोकनी पड़ी। तो हो सकता है इस वजह से भी मोदी जी की आंखों में आंसू आए हों, क्योंकि अपनी शिकस्त पर तो ये इस तरह नहीं रोए जब चीन ने इनके इलाके कब्जा किए, इसराइल की शिकस्त पर क्यों रो रहे हैं। हाँ, हिंदुत्व का नज़रिया कामयाब होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, इसलिए रो रहे हैं, ये चीज़ समझ आती है। एनीवेज, पूरी दुनिया में मोदी का मजाक उड़ाया जा रहा है और भारत में कहा जा रहा है कि ये मगरमच्छ के आंसू हैं, और राहुल गांधी जी कहते हैं कि मगरमच्छ तो बेचारा मासूम होता है। नाज़रीन, आपकी सबके बारे में क्या राय है, कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने, और हमारी वीडियोस पसंद आएं तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मैसेजेस पहुंचते रहें।